नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीफ़ात के लायक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मुक़द्दसा है। दरूद व सलाम के लायक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर एक मुक़द्दमे का ज़िक्र करते हुए फ़रमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। रमज़ानुल मुबारक का महीना है और रमज़ानुल मुबारक के रोज़े के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको खूबसूरत बनाने के लिए, दिलकश बनाने के लिए कुछ लवाज़मात और भी रखे हैं, और भी चीज़ें हैं जो ज़रूरी हैं इसकी दिलकशी के लिए, इसके अजर व सवाब को बढ़ाने के लिए। और बख्शिश का महीना है, रहमत का महीना है, मग़फ़िरत का महीना है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सारी चीज़ें इकट्ठा की हैं ताकि इंसान की फ़लाह हो, उसकी कामयाबी हो। तो जहाँ रोज़ा बहुत ज़रूरी है, फ़र्ज़ है, वहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़ितराना भी इसके साथ रखा है। फ़ितराने का मतलब और मकसद क्या है कि इंसान जो है वो रोज़े की हालत में कुछ ऐसी गुनाह जो उससे सहमन होते हैं या आदतन जो उसकी आदत बन चुकी है या अनजाने में जिसका उसको पता नहीं होता वो कर जाता है, तो फ़ितराना अदा करने से उसके उस गुनाहों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ कर देते हैं। एक मकसद तो ये है, और दूसरा एक मकसद ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अमीर लोग जो हैं उनसे फ़ितराना वसूल करके गरीबों तक पहुंचाना चाहते हैं। और इस बात का ज़िक्र अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी इस बात से ज़ाहिर किया है। फ़रमाया कि मुसलमान भाइयों को जो गरीब हैं उनको भी ईद की खुशियों में अपने साथ शामिल करो। तो मकसद यही है कि उनसे फ़ितराना लिया जाए और गरीबों को दिया जाए। और एक बात और है, वो ये है कि क्या ये हर एक पर फ़र्ज़ है? तो ये हर एक पर फ़र्ज़ नहीं है, ये अमीरों के लिए है। अमीरों से लिया जाएगा, गरीबों को दिया जाएगा। और अगर ये हर एक पर फ़र्ज़ है तो गरीब जो हैं वो किसको देंगे? तो एक भाई से मेरी बात हुई तो वो कहने लगे कि आदमी अपने से गरीब को दे। मैंने कहा वो किसको देगा, वो किसको देगा? फिर वापस पलट कर देने वाले के पास आ जाएगा। तो ऐसा नहीं है, ये हर एक के लिए नहीं है, ये उस आदमी के लिए है जो अमीर है, जो पैसे वाला है, और ताकि ये खुशियों में शामिल हो सकें गरीब लोग जो हैं वो भी। अब इसकी अदायगी का मसला है कि अदा कब करना चाहिए। तो जब पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा दिया कि गरीबों को अपनी खुशियों में शामिल करो, तो एक रवायत है, फरमाया पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुक़द्दस ज़ात ने कि ईद की नमाज़ अदा करने से पहले बहुत सारे साथी हैं, बहुत सारे भाई हैं जो इस इंतज़ार में रहते हैं कि रोज़े रखेंगे, रोज़े के बाद एक दिन पहले या चांद रात को या ईद की नमाज़ पढ़ने से पहले। तो भाई ये मामला सही नहीं है, ये तो एक रेड लाइन है, ये आखिरी वक्त है। जैसे बिजली के बिल आते हैं, गैस के बिल आते हैं, तो उस पर लिखा होता है कि ये लास्ट डेट, तो लास्ट वो है। और अगर हम उस तारीख़ को, उस वक़्त को, उस गरीबों के अंदर वो फ़ितराना बांटेंगे, उनको देंगे, तो कैसे वो अपनी खुशियाँ जो हैं वो मनाएंगे? आपने तो अपने लिए नए नए ब्रांड के कपड़े ख़रीद लिए, जूते ख़रीद लिए, अच्छे अच्छे खानों की आपने फ़हरिस्त तैयार की, उसका स्टॉक आपने घर के अंदर रख लिया। सुबह को जो ईद है, ईद के दिन आपने उस सारा इस्तेमाल करना है। तो वो जब उनको इस वक्त ही नहीं होगा तो वो कपड़े कहाँ से ख़रीदेंगे, जूते कहाँ से ख़रीदेंगे, खाने की अशिया कहाँ से ख़रीदेंगे? तो ये बात नहीं है। तो एक बात को लेकर पूरा दिन जो है वो उस पर उसको तरजीह नहीं दी जा सकती, बल्कि पूरे दिन को लिया जाता है, फिर जाकर रिज़ल्ट आता है। तो हदीस के अंदर आता है कि पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़ितराने का गल्ला, फ़ितराने का माल अमीर लोगों से लेकर इकट्ठा किया और अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िम्मेदारी लगा दी, चौकीदार लगा दिया। तो वो एक हदीस मुबारक है, लंबी है, कि रात को शैतान आता है, एक रात को आता है, दूसरी रात को आता है, तीसरी रात को भी आता है। तो ये 3 रातों का वाक़या है कि शैतान आ रहा है गल्ला चोरी करने के लिए। तो अगर इकट्ठा ही नहीं किया, अगर 1-2 दिन पहले, तो फिर तो ये बात ही नहीं बनती। तो मामला ये है कि फ़ितराना अदा करना है। इसको जल्दी से जल्दी, जब आपने रोज़ा रखने का इरादा कर लिया, रोज़े आपने रखने हैं, तो फ़ितराना आप अदा कर दें, जल्दी से जल्दी अदा करें ताकि गरीब लोग आपकी खुशियों में शामिल हो सकें।
اب اگلی بات یہ ہے کہ فطرانہ دینا کس چیز کا ہے. تو اس بات کو لینے سے پہلے ایک بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایک فیکٹری کا مالک ہے اور ایک فیکٹری کے اندر نوکر ہے. تو مالک جو ہے وہ بھی 2.5 کلو گندم دے گا اور نوکر جو ہے وہ بھی 2.5 کلو گندم دے گا. تو یہ بات کچھ سمجھ میں آتی ہے؟ نہیں آتی. ایک غریب آدمی ہے، ریڑھی لگاتا ہے، مزدور ہے، صبح کا کھانا اس کے پاس ہے، رات کا کھانا اس کے پاس نہیں ہے، تو وہ بھی 2.5 کلو گندم دے، اور جو فیکٹریوں کا مالک ہے، اربوں خربوں کا مالک ہے، وہ بھی 2.5 کلو گندم دے. تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. مثال کے طور پہ ایک آدمی کے پاس 1,00,000 روپیہ ہے تو وہ کتنی زکوٰۃ دے گا؟ ایک کے پاس 10 لاکھ ہے، وہ کتنی زکوٰۃ دے گا؟ ایک کے پاس 20 لاکھ ہے، وہ کتنی زکوٰۃ دے گا؟ ایک کے پاس اربوں خربوں روپیہ ہے، وہ کتنی زکوٰۃ دے گا؟ تو ہر ایک ہے اپنی حیثیت کے مطابق زکوٰۃ دے گا. تو یہاں بھی حیثیت کی بات ہو رہی ہے کہ اپنی حیثیت کے مطابق. تو کہا یہ جاتا ہے کہ جو چیز استعمال کرتے ہیں اس کا فطرانہ. تو آپ اپنی ایمانداری سے خود سے سوال کیجئے کہ پورا رمضان آپ نے صرف گندم ہی کھائی ہے، یا پورا سال آپ نے صرف گندم ہی کھائی ہے؟ اور پسند ناپسند کو دیکھیں تو ہم سنت کو لیتے ہیں. تو سنت کو اگر لینا ہے تو جب ان سے کہا جائے کہ بھائی کھجور کون سی پسند کرتے ہو، تو اجوا کھجور. وہ کیوں؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو پسند تھی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کرو. تو اللہ رب العزت قرآن مجید کے اندر بھی ارشاد فرماتے ہیں لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. اس وقت تک تم نیکی کو پہنچ نہیں سکتے جب تک تم اپنا پسندیدہ مال جس سے تم محبت کرتے ہو وہ اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو. تو کیا ہم نے رمضان المبارک کے اندر صرف گندم ہی کھائی ہے؟ بہت ساری اللہ رب العزت کی نعمتوں سے ہم نے فائدہ اٹھایا ہے، لطف اٹھایا ہے. تو ایسا نہیں ہے. اگر سنت کو لینا ہے تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ ہے. حالانکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کو دیکھیے، ان کے پاس تو اتنا مال تھا ہی نہیں، لیکن دل ان کے بڑے تھے. دل کیوں بڑے تھے؟ کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فطرانہ ادا کیا ہے وہ جو ہے، کشمش ہے، کھجور ہے، پنیر ہے. تو اس کا حساب لگائیے. کھجور جو ہے، جو سستے سے سستی کھجور ہے، اس کا حساب لگائیے، اور کھانے کے لیے آپ کو اجوا چاہیے تو اس کا حساب لگائیے. تو اگر اربوں خربوں روپیہ انسان کے پاس ہے تو اس میں سے اگر انسان جو ہے اپنے گھر کے اندر ایک سال کے بعد 40,000 روپیہ، 50,000 روپیہ، 1,00,000 روپیہ اگر غریب کو دے گا تو اس کا کیا جانے والا ہے؟ لیکن اگر 2.5 کلو گندم دے گا تو اس کا کیا بننے والا ہے؟ تو یہ پالیسی جو ہے، یہ بات جو ہے، یہ بالکل اسلام کے نبض کے، اس کے مزاج کے خلاف ہے کہ ہر کوئی جو ہے وہ 2.5 کلو گندم ہی دے گا. یہ بہت غلط بات ہے. اپنی حیثیت کے مطابق فطرانہ ادا کیجئے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے پنیر کا صدقہ فطرانہ دیا ہے، جو کا دیا ہے، کشمش کا دیا ہے، کھجور کا دیا ہے، گندم کا تو دیا ہی نہیں. حالانکہ وہاں پر کھانے پینے کی بھی کمی تھی، لیکن ان کے دل بڑے تھے. تو دلوں کو بڑا کیجئے. دلوں کو بڑا کریں گے تو اللہ بھی راضی ہوگا. اپنے گناہوں کو دیکھیے. وہ تو گناہوں کے قریب نہیں جاتے تھے اور ہم رہتے ہی گناہوں میں ہیں. تو وہ راتوں کو عبادت بھی کرتے تھے، روزہ بھی رکھتے تھے، اللہ سے ڈرتے بھی تھے، خوف بھی تھا. ان کے پاس جنت کی بشارتیں بھی تھیں، جنت کے ٹکٹ ان کے پاس تھے. اس کے باوجود وہ صحابت میں سب سے آگے تھے. تو ہمارے پاس تو سوائے گناہوں کے اور کچھ ہے ہی نہیں. اور ہم جو صدقہ فطرانہ دے رہے ہیں وہ کس چیز کا؟ گندم کا. تو یہ سنت کے خلاف ہے. سنت یہی ہے کہ فطرانہ دیجئے، کھل کر دیجئے، اور اپنے مسلمان بھائیوں کو اپنی عید کی خوشیوں میں شامل کیجئے. جس طرح آپ کو برانڈ کے کپڑے، برانڈ کے جوتے، برانڈ کی ساری چیزیں پسند ہیں، ان کو بھی موقع دیجئے، وہ بھی برانڈ کے کپڑے پہنیں، برانڈ کے جوتے پہنیں. اور عید کے دن جس طرح آپ دل کھول کر اپنے اوپر خرچ کر رہے ہیں، اپنا مال اپنے کھانے پر، ان کو بھی خرچ کرنے دیجئے. تبھی تو وہ آپ کے ساتھ عید کی خوشیوں میں شامل ہوں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.